अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इन साइड पे मौसम फखर में खुश आमदीद। मुराद सईद साहब एवे ही नंबर वन नहीं है, उनके नंबर वन होने के पीछे बहुत सारी रीजंस मौजूद हैं। ये ऐसे मुमकिन तो नहीं है कि एक बंदा इमरान खान साहब का इतना चहीता, इतना पसंदीदा बन जाए कि वोट ही इतराज़ करे कि पाया ने बंदे को लो बचो, लेकिन इमरान खान कहे कि नहीं जनाब नहीं, मैं इस बंदे को नहीं छोड़ सकता, तुझे छोड़ दूंगा। रेफरेंस के लिए रेहाम खान साहबा की किताब का सफ़ा नंबर 276 इसकी जिंदा और जावेद मिसाल है। और इमरान खान साहब के इस करीबी साथी की एक और ऐसी खूबी सामने आ गई है, यानी मुराद सईद साहब की, जिसने इस बात का और जो है वो तफसील के साथ वजूहात बयान करता है कि जनाब ये जो शख्सियत हैं यानी मुराद सईद साहब, ये इमरान खान साहब के पसंदीदा होने की कोई ख़ास इसकी कोई बहुत बड़ी वजूहात इसके पीछे मौजूद हैं। आपको तो पता ही है कि इमरान खान साहब जब वज़ीर आज़म थे तब उन्होंने अपनी जो वज़रा हैं यानी उनकी जो कैबिनेट अरकान हैं उनकी वजारतों की नंबरिंग कराई थी और इनामात तकसीम किए थे। तो उस वक्त भी जो शख्सियत पहले नंबर पर आई थी, जिसको सबसे पहला अवार्ड मिला था, वो मुराद सईद साहब की वजारत मवासलात थी। जबकि शाह महमूद कुरैशी साहब की जो वजारत थी उसको अवार्ड नहीं मिला, और शाह महमूद कुरैशी साहब ने इसके ऊपर बाज़ाब्ता तौर पर एहतजाज भी प्राइम मिनिस्टर उस वक्त के इमरान खान साहब के सामने अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराया। अब बाकी बातें तो अपनी जगह पर, लेकिन ये जो इस वक्त करप्शन के पै दर पै स्कैंडल्स सामने आ रहे हैं, यहाँ पर भी मुराद सईद साहब नंबर वन ही रहे हैं। क्योंकि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान की तरफ से एक रिपोर्ट जारी हुई है, बल्कि उन्होंने एक ख़त लिखा है जो पाकिस्तान के तमाम इदारों को उन्होंने भिजवाया है, और उसमें उन्होंने इल्ज़ाम लगाया है कि मुराद सईद साहब ने एक ठेका देने के एवज़, सिर्फ एक ठेका देने के एवज़ 7 अरब रुपए की मुबैना तौर पर किक बैक के तौर पर पैसे वसूल किए हैं। 7 अरब रुपए, 1 2 3 4 नहीं, 7 अरब रुपए। बल्कि उन्होंने अगर इस मामले को देखें तो इमरान खान साहब को ही पीछे छोड़ दिया है, जिन्होंने मलिक रियाज साहब के साथ होने वाली डील में सिर्फ 5 अरब रुपए मुबैना तौर पर, राना सनाउल्लाह साहब के बकौल 5 अरब रुपए उन्होंने हथाए थे। मुराद सईद साहब ने 7 अरब रुपए लेकर नंबर वन की पोजीशन अपने पास रखी है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने जो ख़त तहरीर किया है पाकिस्तान के हुक्काम को, जिसके अंदर एक मुआहदे का जिक्र किया गया है, जो पाकिस्तान पोस्ट जिसके सरबराह थे, जिस वजारत के अंडर आता था वो था वजारत मवासलात, और उसके वज़ीर थे मुराद सईद साहब। उस हवाले से एक ख़त के अंदर इंकशाफ किया है कि हबीब बैंक को ठेका दिया गया तमाम तर कवायद को मद्देनज़र रखते हुए। अब अगर मैं आपको ये बताऊं कि उस ठेके की टोटल वैल्यू कितनी थी, तो आपके खुद अपने तोते उड़ जाएंगे, क्योंकि 118 अरब रुपए का, कितना, 118 अरब रुपए का ठेका दिया गया हबीब बैंक ऑफ पाकिस्तान को। और उसके एवज़ हबीब बैंक ने 4 अफराद, जिनमें मुराद सईद साहब शामिल हैं, जिसमें इस मुआहदे को कराने वाले साबिक चीफ सेक्रेटरी पंजाब जवाद रफ़ीक मलिक साहब हैं, सेक्रेटरी मवासलात ज़फ़र हसन साहब हैं, एडिशनल डीजी फाइनेंशियल सर्विसेज एजाज़ अहमद मिनहास साहब हैं, इनके नाम लिखे हैं ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने अपने ख़त में कि जनाब ये वो 4 अफराद हैं जिन्होंने हबीब बैंक के साथ डील कराने के लिए रोल प्ले किया, दबाव इस्तेमाल किया, अपना असर रसूख इस्तेमाल किया, तमाम कवायद को बिल्कुल साइड पे रखा, और हबीब बैंक को 20 साल के लिए पाकिस्तान पोस्टल सर्विसेज को डिजिटलाइज करने के लिए ठेका नायद कर दिया। और ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने इस बात का भी इंकशाफ किया। ये बात भी आपके लिए बड़ी ज़बरदस्त है कि पाकिस्तान के अंदर जो सरकारी टेंडरिंग है उसके लिए ज़रूरी है, या सरकारी प्रोक्योरमेंट या जो भी आपने करना है उसके लिए ज़रूरी है कि पेपरा रूल्स हैं जो बनाए गए हैं, उन पेपरा रूल्स की वो जो है उसकी मुकम्मल तौर पर पासदारी करनी होती है, ताकि आप ऑडिट ऑब्जेक्शन से बच सकें और किसी किस्म की कोई नैब या दीगर इदारा आपके ख़िलाफ़ तहकीकात ना कर सके। मुराद सईद साहब इतने चहीते थे इमरान खान साहब के कि उन्होंने पेपरा रूल्स तो दूर की बात है, हबीब बैंक को 118 अरब रुपए का ठेका देने के लिए टेंडर ही नहीं जारी किया। ओपन टेंडरिंग ही नहीं हुई। जब टेंडर ही नहीं होगा तो बाकी जो पार्टीज़ हैं वो उस अमल के अंदर शरीक नहीं होंगी। यानी पेपरा रूल्स की ना सिर्फ वायलेशन की गई, बल्कि पेपरा रूल्स को उन्होंने जूते के नोक पे रखते हुए ये मामले को आगे बढ़ा दिया है। अब ये सामने आई ये तमाम तफसीलात, तो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने इस मुआहदे पर एतराज़ात उठाते हुए कहा कि इस मुआहदे में पेपरा रूल्स की संगीन खिलाफ वर्जी की गई है। ना सिर्फ संगीन खिलाफ वर्जी की गई है, बल्कि पब्लिक प्रोक्योरमेंट रेगुलेटरी अथॉरिटी की जानिब से इस मुआहदे के ऊपर एतराज़ात उठाए गए थे। चूँकि वो रेगुलेटरी बॉडी है, उसने तमाम चीज़ों को देखना होता है,
اس کے اعتراضات کو بھی مراد سعید صاحب نے اپنی اتھارٹی استعمال کرتے ہوئے بالکل مسترد کر دیا۔ پھر یہ معاملہ گیا عدالت میں، اور اس وقت یہ معاملہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں اس وقت بھی زیر سماعت ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ یہ وہی شخصیت ہیں جو ہر ایک موقع پر عمران خان صاحب دوسروں کو چور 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 کہتے رہتے ہیں، لیکن اس وقت جو چوریاں سامنے آ رہی ہیں وہ تو کہانی کچھ اور ہی بتا رہی ہیں۔ ہوا یہ کہ ایک پرپوزل آئی، اور یہ پرپوزل آئی مراد سعید صاحب کے پاس۔ اس کے اندر ان کو یہ پرپوزل دی گئی کہ جناب 20 سال کے لیے پاکستان پوسٹل سروسز کی ڈیجیٹلائزیشن کا جو ٹھیکہ ہے، جو کانٹریکٹ ہے، یہ حبیب بینک کو دے دیا جائے۔ حبیب بینک 20 سال کے لیے اس پاکستان پوسٹل سروسز پر انویسٹمنٹ کرے گا، وہاں پر جو تمام پوسٹ آفیسز ہیں وہاں پر اپنی ATM مشینیں لگائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ جو منی آرڈر کے آنے جانے والا معاملہ ہے یہ بھی حبیب بینک دیکھے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان پوسٹل سروسز کے جو ملازمین ہیں ان کی جو تمام تر پینشنز ہیں، جو ان کی تنخواہیں ہیں، وہ بھی حبیب بینک کے ذریعے ادا کی جائیں گی، اور حبیب بینک ان کو اپنے جو اکاؤنٹس ہیں ان کے اکاؤنٹس وہاں پہ اوپن کیے جائیں گے۔ یعنی حبیب بینک کے ساتھ تمام معاملات ہو گئے۔ اب صرف آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ اگر یہ صرف پینشن ہی، تنخواہیں چھوڑ دیں، صرف پینشن حبیب بینک کے ذریعے اگر ڈیلیور کی جائیں تو حبیب بینک صرف 6 دن اگر وہ تنخواہوں کو اپنے پاس رکھے، یکم کو تنخواہیں حبیب بینک 6 تاریخ کو وہ تنخواہیں اگر جاری کرے، تو یہ جو 6 دن کا پروفٹ حبیب بینک ایک مہینے کے اندر 10 کروڑ روپیہ اکٹھا کرے گا۔ 10 کروڑ روپے کا حبیب بینک صرف اور صرف یہ جو ہے نا پروفٹ اٹھائے گا، اور 118 ارب روپے کا ٹوٹل جو ہے یہ پروجیکٹ ہے جس کے اندر بہت بڑے پیمانے پر کک بیکس لی گئی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ چور چور کہنے والے کے ایک اور ساتھی کا بھی معاملہ بے نقاب ہو گیا۔ آپ کو یاد ہے شیخ رشید احمد صاحب جو ہر وقت ہی عمران خان صاحب کے جو کہتے ہیں اس کو دہراتے رہتے ہیں۔ اب شیخ رشید احمد صاحب نے ایک زمین تھی ان کے پاس، وہ زمین انہوں نے بیچی، لیکن وہ زمین بیچنے کے بعد جو سرکاری ڈیوٹیز ادا کرنی تھی وہ ڈیوٹیز ادا نہیں کی، اور وہ ڈیوٹیز کی مالیت بھی کروڑوں روپے بنتی ہے، جس پر اینٹی کرپشن پنجاب نے شیخ رشید احمد صاحب کو 15 جولائی کو تمام ریکارڈ لے کر آنے کی ہدایت کر دی، اور ان کو طلب کر لیا کہ جناب یہاں پر آئیں اور پیش ہوں۔ معاملہ کیا ہے؟ معاملہ یہ ہے کہ شیخ رشید احمد صاحب کی ایک زمین تھی جو رنگ روڈ کے پاس سے گزرتی تھی۔ یہ وہی رنگ روڈ ہے جس کا سکینڈل سامنے آیا تھا عمران خان صاحب کے دور میں کہ جناب یہاں پر جو رنگ روڈ کا جو دائرہ کار ہے اس کے اندر اضافہ کیا گیا، اور وہاں پر جو ہاؤسنگ سوسائٹیز بن رہی تھی ان کو اس کے ذریعے فائدہ پہنچایا گیا تاکہ وہاں پر انٹرچینج بنے۔ اسی ایریے کے اندر شیخ رشید احمد صاحب کی بھی کچھ زمین آتی تھی، رنگ روڈ سے بالکل اس کے قریب تھی، اور وہاں پر ایک ہاؤسنگ سوسائٹی بن رہی تھی جس کا نام تھا لائف ریزیڈنشیا اسلام آباد ہاؤسنگ سوسائٹی۔ شیخ رشید احمد صاحب نے اپنی جو زمین ہے وہ ان کو بیچ دی، اور اس وقت وہ وزیر داخلہ تھے، وہ چنگے پلے پیسے کمائے انہوں نے، وہ زمین بیچ دی۔ لیکن اس زمین کو بیچنے کے عوض جو انہوں نے سرکاری خزانے میں پیسے جمع کرانے تھے وہ انہوں نے پیسے جمع نہیں کرائے۔ وہ جو سرکاری ڈیوٹیز تھی جن کی مالیت کروڑوں روپے بنتی تھی وہ وہاں پر انہوں نے جمع نہیں کرائے، جس پر اینٹی کرپشن پنجاب نے نوٹس بھیج دیا ہے شیخ رشید کو، اور کہا گیا ہے کہ جناب مکمل ریکارڈ کے ساتھ اینٹی کرپشن ہیڈ آفس لاہور میں پیش ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے لائف ریزیڈنشیا سوسائٹی کی انتظامیہ کو بھی طلب کر لیا ہے۔ اب اگر دائیں بائیں والے لوگ کرپشن کے اندر ملوث ہوں تو جو مرکزی کردار ہے اگر اس کا ذکر نہ کیا جائے تو پھر کہانی میں دم نہیں آتا، پھر مزہ نہیں آتا۔ اور اب سنیں جو ایک اور معاملہ آ گیا، اس وقت سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کے خلاف گرین گروتھ انیشیٹو کے تحت شروع کیے گئے بلین ٹری سونامی فارسٹریشن پروجیکٹ میں مبینہ بدعنوانی کی اس وقت 6 انکوائریاں اور 4 تحقیقات یعنی 4 انویسٹیگیشنز، مجموعی طور پر 10 جو کیسز ہیں اس کی انویسٹیگیشنز اور انکوائریز کے عمل کا باضابطہ طور پر آغاز کر دیا گیا ہے۔ اور اس کے اندر یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ جناب یہاں پر بھی بہت وسیع پیمانے پر گھپلے کیے گئے ہیں، اور خاص طور پر یہ جو جاری تحقیقات ہیں ان میں جنگلات کے لیے حاصل کی گئی زمین، انکلوئرز، فارم فارسٹری، بیج،
पॉलीथीन बैग्स और इस तरह की दीगर आलात के जो ख़रीदारी है उसके अंदर वसी पैमाने पर घपलाबाजी की गई है। और ये जो नैब है उसने पहले इस पर तहकीकात का आगाज़ किया था, उसके बाद तहकीकात को साइड पे कर दिया गया क्योंकि इमरान खान वज़ीर-ए-आज़म बन गए। जस्टिस जावेद इकबाल साहब की वीडियो आ गई सामने, वो वीडियो सामने आने के बाद फिर जनरल वो जो है जावेद इकबाल साहब वो तो दाएं जा नहीं सकते थे, फिर उन्होंने इमरान खान साहब ने जिस तरीके से कहा वो किया। बल्कि एक और ख़बर याद आ गई इसके साथ, ये जो हमारे डीजी नैब हैं पंजाब शहजाद सलीम साहब, इनके बारे में भी तैयबा ज़मीर गुल साहिबा ने अपनी उसके अंदर एक इंटरव्यू के अंदर इस बात का इंकशाफ किया था कि इन्होंने भी उनके साथ खासा बदसलूकी का मुजाहरा किया, इनकी वीडियोस बनाई, वो इनके खामत को दिखाई गई। और इस इंकशाफ के बाद पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने डीजी नैब पंजाब को तलब कर लिया था पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में। मौसूफ ने वहाँ पर पेश होने की बजाय इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रजू कर लिया है कि जनाब मुझे बचाया जाए, मैंने पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के रूबरू पेश नहीं होना। और उसकी वजह ये बताई है कि जनाब जो चेयरमैन हैं पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के नूर आलम खान साहब, वो तो अपनी पार्टी के वफादार नहीं रहे, लिहाजा ये कैसे हो सकता है कि वो मुझे मेरे साथ इंसाफ का मामला करेंगे। अब ये प्ली लेकर उन्होंने दरख्वास्त दायर कर दिया। ये ऐसा मामला आ गया सामने जिस पर तो किसी भी किस्म की कोई जो है ना बंदा क्या राय दे। भाषण सुन लें सुबह दोपहर शाम, उनसे ज़्यादा तो नेक नामी, ईमानदारी और वतन परस्ती, हुब्बुल वतनी, ये कसीदे ख़त्म नहीं होंगे। करतूत देखे तो बंदा कहेगा यार ये क्या हालात हैं। चाहे मुराद सईद साहब हैं, चाहे उस्मान बुज़दार साहब हैं, चाहे इमरान खान साहब हैं, चाहे शहजाद अकबर साहब हैं, चाहे फराह गोगी साहबा है जिनको कल ही एंटी करप्शन पंजाब ने उनके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज किया है, जिसके अंदर ये जो फैसलाबाद इंडस्ट्रियल स्टेट वाला मामला था कि वहाँ पर उन्होंने ज़मीन ली, 60 करोड़ रुपए की ज़मीन थी, लीज़ पे 8 करोड़ के अंदर ले ली और बाकी पैसे 52 करोड़ रुपए का सरकार को चूना लगाने का जो है वो केस सामने आया। और फिर बुशरा बीबी वो भी इस सारे मामलात में हैं। अच्छा, ये जो करप्शन की कहानियाँ ना ये बड़ी तवील और बड़ी दिलचस्प होती चली जा रही हैं क्योंकि कुछ मुकदमात ऐसे थे जिनकी नैब ने तहकीकात रोक दी थी, जिनमें बैंक ऑफ पंजाब का स्कैंडल था, जिसके अंदर स्कैंडल था जनाब ये BRT का, जिसके अंदर स्कैंडल था मालम जब्बा का। अच्छा, अब PAC का चूँकि जिक्र हो रहा है तो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने हदायत की नैब को दोबारा कि जनाब इन केसेस की भी असर नौ तहकीकात करे और ख़ास तौर पर ये जो BRT पेशावर वाला मामला है इसकी पैरवी करें जाकर सुप्रीम कोर्ट पे। इसको आपने ओपन एंडेड छोड़ा हुआ, वहाँ पे ना कोई जा रहा है ना कोई इसकी पैरवी कर रहा है। यानी इमरान खान साहब जब और जिस तरीके से इक़्तिदार में रहे और जिस तरीके से उन्होंने अपने आप को फ़ायदा पहुँचाने की कोशिश की, उस भाई ने किसी किस्म की कोई रू रियायत नहीं बढ़ती, जो आया लपेट लिया, जो आया लपेट लिया। अब ये 7 अरब रुपया जिसका मैंने गुफ्तगू के आगाज़ में जिक्र किया, क्या आप ये समझते हैं कि मुराद सईद साहब अकेले या उनके अंदर इतनी कैपेसिटी है कि वो 7 अरब रुपए डकार जाएं और किसी को हवा ना लगने दें? पॉसिबल है? ये बात पॉसिबल हो ही नहीं सकती। मुराद सईद साहब इमरान खान साहब की इजाज़त के बगैर एक कदम उठा ले, पॉसिबल नहीं है। इमरान खान साहब इस सारे मामले से ख़ुद को अलग कर लें, पॉसिबल नहीं है। मुराद सईद साहब के अंदर इतनी जुर्रत कि वो जनाब एक ठेका दें हबीब बैंक को और उसका टेंडर ही जारी ना करें, पॉसिबल ही नहीं है। मुराद सईद साहब हबीब बैंक को ठेका दें और उसके लिए पेपरा रूल्स के जो तमाम तर कवायद हैं उसको मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज कर दें, इमरान खान को बताए बगैर इम्कान ही नहीं है। लेकिन अगर हम तकरीरें सुने तो वो इस तरह की हैं कि बंदा कहता है कि यार ये तो किसी और दुनिया की बातें करते हैं। रियासत मदीना तकरीर का आगाज़ करते हैं इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, और उसके बाद फिर तकरीर के अंदर इस्लामिक टच आते हैं, यजीदी टच आते हैं, कूफा टच आते हैं, न्यूट्रल टच आते हैं, हर एक टच आता है। करप्शन सिर्फ वो इमरान खान साहब के नज़दीक है, जो वो करें वो जायज़ है, उनके साथ वाले करें वो जायज़ है, उनके चेले चांटे करें वो जायज़ है, उनके पसंदीदा नंबर 1 शख्सियत मुराद सईद साहब करें वो जायज़ है। लेकिन अगर कोई दूसरा कर ले
تو بس پھر قیامت. اگر کرپشن کرنی نہیں چاہیے، اس کے اندر کوئی دو رائے نہیں، لیکن کرپشن کا ہر وقت رونا روتے رہنا، دوسروں پر انگلیاں اٹھاتے رہنا، دوسروں کو چور ڈاکو کہتے رہنا، یہ بات کچھ سمجھ میں نہیں آتی کہ یار اگر آپ کا دامن اتنا صاف ہے تو پھر آپ کھل کے سامنے آ کے اپنے آپ کو تحقیقات کے لیے پیش کیوں نہیں کرتے؟ خود سٹے آرڈر، خود حفاظتی ضمانتیں، خود جناب دیوار کے پیچھے چھپنے کی کوشش، کبھی کسی کو آگے کر دو، کبھی کسی کو آگے کر دو، کبھی منت ترلا کر لو، رات کے اندھیروں کے اندر ٹیلی فون کر لو، میسج کر کے کہ جناب گرفتار نہ کرنا، جناب مہربانی چھاپا نہ مارنا. خود ہی کہ یہ حالات ہیں، جبکہ اصل حقیقتیں جب سامنے آتی ہیں. یہ ڈان اخبار کی رپورٹ ہے جو میں نے بھی آپ کو اتنی کرپشن کہانی سنائی ہے. تو یہ چیزیں بڑی عجیب و غریب ہیں، اور ان کو اگر اس کا انڈیپینڈنٹ غیر جانبدارانہ طریقے سے اس کی تحقیقات ہونی چاہیے، کیونکہ جب تک یہ ان چیزوں کو سیٹل ڈاؤن نہیں کیا جائے گا نا، عمران خان صاحب کے بیانیے کو اگر آپ نے دفن کرنا ہے تو اس بیانیے کے لیے ضروری ہے کہ آپ کے پاس ٹینجیبل ایویڈنس ہو، ایک ایسا ایویڈنس ہو جس کو کورٹ آف لاء کے اندر، میڈیا کے سامنے بے شک نہ پیش کریں، اس کو کورٹ آف لاء کے اندر پیش کریں، کورٹ آف لاء کے اندر اس کو اسٹیبلش کریں، اس کو ثابت کریں، اور اس طرح کا ٹرائل چلے کہ کسی کو بھی اعتراض کا موقع نہ ملے، پھر مزہ آئے گا. ادروائز تو پھر یہ ہوائی فائرنگ ہے، پھوکے فائر ہیں، کوئی ادھر فائر کر دے گا، کوئی ادھر فائر کر دے گا، ٹرانسپیرنسی لیٹر لکھتی رہے گی، لیکن کوئی کارروائی نہیں ہوگی. اگر کارروائی کرنی ہے تو پھر ضروری یہ ہے کہ جناب مکمل طور پہ پکی پیری کارروائی کی جائے. ادروائز یہ سارے کا سارا جو لڑائی ہے یہ ضائع چلی جائے گی، اس کا فائدہ کوئی نہیں ہوگا. اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.